आबाद इंतजामिया आपकी आमद की तहे दिल से शुक्रगुजार है। और इस दौरान फुलटॉस बॉल आउट की नो बॉल करार दे दी गई है। वो इधर आपके पास आएगा, रोटेट करके अब्दुर्रहमान नु भेजो। एक बार फिर तहे दिल से शुक्रगुजार हैं हमारे आज के मुअज़्ज़ज़ मेहमानाने गिरामी इज्जतमाब जनाब प्रोफेसर सर वजीर मुजाहिद साहब, पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस हुजरा शाह मुकीम, उनके हमरा तशरीफ लाने वाले हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान सर लियाकत अली साहब, पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस हुजरा शाह मुकीम। हम आपकी आमद के तहे दिल से शुक्रगुजार हैं कि आप अपनी तमाम तर मसरूफियात को बनाए साथ रखकर इस इवेंट की रौनकों को दुबारा करने के लिए सरजमीन मंडी अहमदाबाद पर तशरीफ लाए। और नोबल ग्रामर हाई स्कूल मंडी अहमदाबाद इंतजामिया आपकी मोहब्बतों को हमेशा दानियाल अंपायर के पास से किसी गेंद के अदब पहला करीना है मोहब्बत के करीनों में। दानियाल से हवा में खेला, अक्सर कवर के ऊपर से खेलना चाहते थे, दिल मौजूद है और काफी पकड़ा गया। इस मैच के रनर अप टीम के कप्तान समामा आए और मुअज़्ज़ज़ मेहमानाने गिरामी से अपनी ट्रॉफी वसूल करें, अपनी शील्ड वसूल करें। सामल और उनके साथ सर मुनीब आए और अपनी अपने हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमान आपकी तालियों में मैं दावत दूंगा हमारे आज के मुअज़्ज़ज़ गेस्ट ऑफ ऑनर इज्जतमाब जनाब प्रोफेसर सर वजीर मुजाहिद साहब, पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस हुजरा शाह मुकीम तशरीफ लाए आपकी तालियों में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद सलाम सैयदुल अंबिया हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। सबसे पहले तो हम नोबल स्कूल की जो इंतजामिया है उसके बेहद ममनून है कि उन्होंने इस सेहत अफजा इवेंट के ऊपर हमें इनवाइट किया। पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेजेस हुजरा शाह मुकीम की नुमाइंदगी यहाँ करने के लिए मुझे और प्रोफेसर लियाकत अली साहब को यहाँ पे इनवाइट किया। एक सेहतमंद जिस्म के अंदर ही एक सेहतमंद दिमाग होता है, तो आपने एक बहुत अच्छा इवेंट जो है वो अरेंज किया हुआ है। और ये जो खेले हैं ये सिर्फ शुगल मेला नहीं है, ये गेम जो है ये गेम चेंजर बन जाए। देखें बेटा, आजकल दुनिया जिस नहज पे है और जिन रिवायती बिजनेसेस के साथ दुनिया जुड़ गई है, या इस वक्त जो मॉडर्न जो हमारे पास बिजनेसेस हैं उसमें आप देखें तो खेले उन बड़े बिजनेसेस में से एक है कि जिसमें लाखों करोड़ों रुपए इंतहाई शॉर्ट टाइम में लिए जा सकते हैं। हम जो दीगर रवायती बिजनेस है ना, दुकानदारी है, जैसे छोटा मोटा जमींदारा है, जैसे इन कामों में अब उतना पैसा नहीं है या उतनी स्पीड से पैसा नहीं आता जितना खेलों में आता है। ये माजी करीब की एक मिसाल देता हूं कि पाकिस्तान के एक नौजवान ने चंद दिन पहले सिर्फ एक स्टिक फेंकी है, और स्टिक फेंकने से पहले और स्टिक फेंकने के बाद जो उसके असासों की आप गिनती कर लें तो वो उसमें जमीन आसमान का फर्क है। और पाकिस्तान के किसी भी खेल में जो सफे अव्वल के खिलाड़ी हैं हमारे, ए कैटेगरी के, बी कैटेगरी के, सी कैटेगरी के, वो लोग बेटा हमारे इस रीजन में जो महीने के सबसे ज्यादा पैसे कमाने वाला बंदा है ना, उससे 2-3 गुना ज्यादा पैसे वो महीने में कमा रहे हैं। और जो उनको रियासती प्रोटोकॉल्स हैं, जो इंटरनेशनल प्रोटोकॉल्स होते हैं, वो उसके अलावा ही होते हैं। और मंडी अहमदाबाद या हुजरा शाह मुकीम या हमारे इलाकों के ये जो रीजन, जिस रीजन से हम बिलोंग करते हैं, हमारे इलाके की गुड लक ये है तो वो जो उनकी गाइडलाइन अगर उसको बच्चा को फॉलो कर सकता है और उसी पैराए के ऊपर अगर पेरेंट्स पीछा कर सकते हैं अपने बच्चे का, तो कोई, मैं समझता हूँ ये मंजिल दूर नहीं है कि यहाँ हमारा बच्चा, मंडी अहमदाबाद का बच्चा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड में खेलता दिखाई देगा और स्क्रीन पे आप उसको देखेंगे। इसमें कोई लंबा सफर नहीं लगता। मैं अपने बच्चों को भी उसी करियर पर डालना चाहता हूँ। उसकी वजह यह है कि मैं इस एरिया में जितना भी काम कर लूं, मैं उतनी स्पीड से पैसे नहीं कमा सकता जितने एक खिलाड़ी एक मैच के बाद कमा लेता है। और क्लिक होते हुए कोई देर नहीं लगती। हमारे इलाके में
جو بچے گیم کرتے ہیں اور جو ہماری زمین ہے, ہماری جو پچ ہے, یہ انٹرنیشنلی میرٹس کو پورا کرتی ہے. صرف پرابلم ایک ہے کہ ہمارے علاقے کے لوگ گائیڈ لائن لینا پسند نہیں کرتے. تو بیٹا میں آج کی اس گیم کے توسط سے یہ آپ لوگوں کو میسج دے رہا ہوں کہ اگر آپ میں سے کوئی بچہ کھیلوں کو بطور بزنس لینا چاہتا ہے اور پاکستان کی صف اول کی کرکٹ کی یا دیگر گیموں کے اندر جانا چاہتا ہے, تو ہم اس کے لیے پلیٹ فارم پنجاب روجا شاہ مقیم سے اور ہم اپنے ریفرنسز کے تھرو آپ کی ان لوگوں سے ملاقات کروا سکتے ہیں جو لوگ آپ کو بیٹا کسی اچھے ٹریک پہ ڈال سکتے ہیں. تو اس میں اس نے کہا تھا نا کہ وہ کون سا جذبہ ہے جو وہاں ہو نہیں سکتا, ہمت کرے انسان تو کیا ہو نہیں سکتا. تو اگر آپ بیٹا ہمت کریں گے تو سارا کچھ ممکن ہے. ضروری نہیں ہے کہ یہ شعیب اختر اور شعیب ملک ہی وہ سکرین پہ نظر آ سکتے ہیں. یہ منڈی احمد آباد سے آپ میں سے بھی کوئی بچہ انشاءاللہ 10-15 سال کی سٹرگل اگر لگا لیتا ہے تو انشاءاللہ تک قومی ٹیم میں یہاں ہمارے نام بھی آ سکتے ہیں. تو میں اس لیے آپ تمام لوگوں کو ہوپ کا میسج دے رہا ہوں کہ اگر آپ کے اندر کمٹمنٹ ہے, اگر آپ کے اندر تھوڑا آپ سمجھتے ہیں ذوق ہے, تو آپ اس کو صرف کھیل اور شغل کے حد تک نہ رکھیں. اور میں والدین سے بھی ریکویسٹ کروں گا اگر وہ مجھے سن رہے ہیں اور سوشل میڈیا کے تھرو چونکہ یہ پیغام دور دور تک جا رہا ہے, میں اپنے خطے کے والدین سے بھی ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اپنے بچے کی کھیل کو ایزی نہ لیں اور اس کو صرف ویسٹیج آف ٹائم, ویسٹیج آف منی نہ سمجھیں. آپ کا بچہ اگر کھیلتا ہے اور وہ اچھے انداز میں اچھے ریدم میں کھیلتا ہے تو پھر آپ اپنے بچے کو توجہ دیں. یہ بچہ آپ کے اور آپ کے خاندان کے اور اپنے علاقے کے نصیب بدلنے والا بھی ہو سکتا ہے. آپ اپنے بچے کو ایویں رف نہ سمجھیں, پھر آپ اپنے بچے کو توجہ دیں اور کسی ماہر سے, کسی کاریگر سے, کسی استاد سے اور کسی ویل ریفرنس سے آپ رجوع کریں. اور وہ جو کہتے ہیں نا کہ استاد اور مرشد کا جو ہاتھ ہوتا ہے وہ پھر گرو بناتا ہے. تو اس ریجن میں جتنے کنگ میکرز ہیں, جیسے آپ کے سامنے آپ کے اسکول کی مینجمنٹ کھڑی ہوئی ہے, یہ کنگ میکر لوگ ہیں. یہی ایفرٹ اور یہی سرمایہ لگا کے یہاں بلیئرڈ کلب بنائے جا سکتے ہیں جہاں پہ نسلیں لوگوں کی برباد ہو سکتی ہیں. اور اگر یہ تعلیمی ادارہ بنا کے یہاں کی نسلوں کو اگر نور و آنکھیں دے رہے ہیں تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم قوم سنوارنے کا کام کر رہے ہیں. یہ تمام لوگ وہی جدوجہد کر رہے ہیں جو ہم وہاں حجا شاہ مقیم میں بطور پنجاب کالج کر رہے ہیں. منڈی احمد آباد کی سرزمین کو آپ اتنا رف اور ایزی نہ لیں. یہاں سے میں 2-3-4 بچوں کے نام لینا چاہتا ہوں. میں ان کے آپ کو جو ان کے ریکارڈز ہیں وہ آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں کہ اس وقت الحمدللہ پنجاب گروپ آف کالجز حجرہ شاہ مقیم کے پلیٹ فارم سے منڈی احمد آباد کے بچوں نے اب تک جو پرفارم کیا ہے میں اس کو تھوڑا شیئر کرنا چاہتا ہوں. اس وقت اس سال MBBS میں ایک بچی سلیکٹ ہوئی ہے جس کا تعلق منڈی احمد آباد سے ہے اور انشاءاللہ تعالی ود ان نو ٹائم وہ منڈی احمد آباد کو سرو کرنے کے لیے انشاءاللہ ایک اچھے ڈاکٹر کی صورت میں یہاں آئے گی. اور حجرہ شاہ مقیم کے اس کالج سے اور منڈی احمد آباد کی بیٹیوں سے آپ حوصلہ رکھیں, امیدیں رکھیں اور ان کو کیئر دیں. آپ اپنے گھر سے بہنوں کو اور باقی لوگوں کو سپورٹ کریں. بیٹا اگر آج ایک بیٹی نے منڈی احمد آباد سے MBBS کے لیے کوالیفائی کر لیا نا تو اس کا مطلب ہے باقی بچیاں بھی ایسا کر سکتی ہیں. صرف ان کو بیک اپ دینے کی ضرورت ہے. جو ماڈرن آج کل کی ٹیکنیکس ہیں ان کے اندر ہمارے پنجاب گروپ کے اپنے مقابلے ہوتے رہتے ہیں. تو ابھی ہمارا بھی ٹورنامنٹ ادھر چل رہا ہے ہمارے پنجاب گروپ آف کالجز کا, اوور آل کلسٹر کا اور ہیڈ آفس کا. تو منڈی احمد آباد کی ایک بیٹی نے ابھی مونولوگ میں کلسٹر سائی وال میں پہلی پوزیشن حاصل کی ہے پنجاب حجرہ کے تھرو. اور یعنی کلسٹر کا مطلب ہے کہ سائی وال ڈویژن میں جتنے پنجاب کالجز فعال کرتے ہیں, اوکاڑا, دیپال پور, سجے کھبے سارے, ان تمام میں منڈی احمد آباد کی بیٹی نے ٹاپ کیا ہے. اور اس وقت وہ سائی وال ڈویژن کی نمائندگی کرنے کے لیے ہیڈ آفس کے کمپٹیشن میں گئی ہوئی ہے. اور ہمیں بڑی امید ہے کہ اللہ پاک کے فضل سے پنجاب گروپ آف کالجز کے جو کیمپسز ہیں ان میں اللہ کے فضل سے وہ بیٹی پوزیشن لے کے آئے گی تو وہ بھی منڈی احمد آباد کا ہی فخر ہے, وہ بھی منڈی احمد آباد کے ساتھ وہ بلند کرنے جا رہی ہے. تو سائی وال کی اگر نمائندگی منڈی احمد آباد کی بیٹی کر رہی ہے تو میرا خیال ہے یہ آپ لوگوں کے لیے حوصلہ افزا بات ہونی چاہیے. اسی طریقے سے مزید آپ کے سامنے ICS ہمارا جو کمپیوٹر کا ڈپارٹمنٹ ہے, کمپیوٹر کے ڈپارٹمنٹ میں اس وقت جو اس سال کا فرسٹ ایئر کا رزلٹ ہے اس میں ہماری جو ٹاپ 4-5 پوزیشن ICS کی اس میں ایک بیٹا جو ہے وہ منڈی احمد آباد کا بھی شامل ہے. تو منڈی احمد آباد کے بچے جو ہیں انہیں کسی طور پر بھی ہمیں نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. ان بچوں کو میں والدین سے پھر ریکویسٹ کروں گا کہ اپنے بچوں کو تعلیم ضرور دیں. ایک آج کل سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ ہے, یہ گراؤنڈ سے یہ باتیں صرف میں اس لیے کر رہا ہوں کہ اللہ کرے کہ وہ آپ لوگ نا امیدی سے نکل کر امید کے گلے لگیں. دیکھیں آج کل سوشل میڈیا کے تھرو بھی اور عمومی طور پر بھی جو حالات ہیں ان کے تھرو بھی لوگ یہ سمجھتے ہیں تعلیم کا فائدہ نہیں ہے.
तालीम में भेजने का फायदा कोई नहीं है। मैट्रिक करवाएं या मैट्रिक भी ना करवाएं तो बच्चों को काम पे लगाएं, ऑनलाइन बिजनेस पे डाल दें, फलाना ये वो XYZ। देखो भाई, मैं एक अर्ज करता हूं, जो आज से 10-15 साल पहले पढ़े लोग हैं, उन्होंने मैट्रिक किया है, 12 जमातें की हैं, 14 जमातें की हैं, वो जो आज 10-12 साल पहले के पास शुदा लोग हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, वो आज की इस नौजवान नस्ल के सामने वो उस तरह कॉन्फिडेंस से नहीं खड़े हो पाते। आज का बच्चा उन पढ़े लिखे बच्चों से बहुत आगे है। और सोचें, अगर आज आप अपने बच्चे को अनपढ़ रखेंगे तो आज से 20 साल बाद आपका अनपढ़ बच्चा उस वक्त के पढ़े बच्चों के सामने कैसे खड़ा होगा। तो इसलिए बेटों को, बेटियों को तालीम देना बहुत जरूरी है। ये अप्रोच इंतहाई थर्ड क्लास अप्रोच है कि बच्चों को तालीम ना दी जाए। तो प्लीज आप नोबल ग्रामर स्कूल जैसे जो इदारे हैं इनका रुख करें, जो इतनी सेहत अफजा और इतनी जबरदस्त जो एक्टिविटीज करते हैं एजुकेशन के दीगर महाजों में, स्पेशली रिजल्ट के महाज में हमेशा आपको नुमाया पोजीशंस देते हैं। और एक अनाउंसमेंट आज इस आपके टूर्नामेंट के हिसाब से और पंजाब को गुजरात शाह मुकीम की तरफ से एक ऑफर के तौर पे मैं अनाउंस करना चाहता हूं। तो वो ये है कि हमारे प्रिंसिपल साहब प्रोफेसर शराज अली साहब ने ये आपके लिए पैकेज भेजा है हमारे जरिए से कि आपके स्कूल से जितने भी बच्चे पंजाब कॉलेज गुजरात शाह मुकीम में एडमिशन के लिए आएंगे उनको 30% फीस में स्पेशल डिस्काउंट मिलेगा, सिर्फ इस बात का कि आप वहां जाके अपने स्कूल का नाम लेंगे। तो 30% फीस पंजाब कॉलेज गुजरात शाह मुकीम में आपके स्कूल के नाम की ऑफ है। बाकी अगर आपके अच्छे नंबर हैं या बाकी रेफरेंसेस है वो चीजें भी फाल करेंगी तो आपको एक पैकेज ये, और दूसरा पैकेज ये है कि आज के इस टूर्नामेंट में या आपकी जो फाइनल कैटेगरी के प्रोग्राम मैचेस होंगे उसमें जो जीती हुई टीम है उनको पंजाब कॉलेज गुजरात शाह मुकीम में सर 50% फीस माफ है। जीती हुई टीम जो आपकी होगी, विनिंग टीम का कोई भी बच्चा अगर पंजाब कॉलेज गुजरात शाह मुकीम में एडमिशन के आता है, सर के रेफरेंस से सर फोन करेंगे और रिकमेंड करेंगे कि ये हमारी जीती हुई टीम का बंदा है और वो जो आपने ऑफर भेजी थी वो सर याद करवाएंगे। तो इंशाल्लाह अल अजीज हम ये जो बात कह के जा रहे हैं ये इंशाल्लाह आपके स्कूल के लिए एक कह लें कि मोहब्बत का पैगाम है। ये जो टोकन ऑफ लव है वो आप कबूल करें। पढ़ने के लिए आगे बढ़े बेटा, पढ़े लिखे लोगों की ये दुनिया है, पढ़े लिखे लोगों का ये मुस्तकबिल है। अनपढ़ आदमी कभी भी किसी दौर में भी वो लीड नहीं कर सका, ना ही आगे कर सकेगा। तो तालीम बहुत अहम है और ये खेल है, इसको मां शुगल ना समझे, ये बिजनेस है। आप तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने टाइम दिया, इज्जत दी, रिस्पेक्ट दी। अल्लाह ताला हम सब का हामी नासर हो। पाकिस्तान पाइंदाबाद।